बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह वबरकातुहू। आप देख रहे हैं नूरे सीरत। आज हम एक बहुत अहम और बाबरकत सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं। हम बात करेंगे सीरत तय्यबा पर, यानी हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की मुबारका ज़िंदगी के बारे में। हम जानेंगे कि आपकी आमद से पहले दुनिया के ख़ास तौर पर अरब के हालात कैसे थे। ये एक ऐसा मौजू है जो हमारे ईमान को ताज़ा करता है और हमें दीन की सच्चाई को समझने में मदद देता है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालनिहार है, और बेशुमार दरूदो सलाम हूँ हमारे आका मौला सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और आपकी आल और तमाम सहाबा कराम पर। अल्लाह ताला ने अपनी पाक किताब कुरान मजीद में फरमाया है, वल्लज़ी बअस फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन व आखरीन मिनहुम लम्मा यलहक़ू बिहिम व हुवल अज़ीज़ुल हकीम ज़ालिका फ़ज़लुल्लाहि युअतीहि मन यशाउ वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम। इस आयत का तर्जुमा ये है कि वही है जिसने नाख़वानदा लोगों में इन्हीं में से एक रसूल भेजा जो उन्हें उसकी आयत पढ़कर सुनाता है और उन्हें पाकीज़ा करता है और उन्हें किताबो हिकमत सिखाता है, हालांकि वो इससे पहले खुली गुमराही में थे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने खुद अपनी शान यूं बयान फरमाई, मैं मोहम्मद हूँ, मैं अहमद हूँ, मैं मिटाने वाला हूँ जिसके ज़रिए अल्लाह कुफ्र को मिटा देता है, और मैं इकट्ठा करने वाला हूँ जिसके कदमों पर लोग इकट्ठे होंगे, और मैं सबसे आखिरी हूँ जिसके बाद कोई नबी नहीं। बेशक अल्लाह ने सच फरमाया और इसके रसूल ने सच फरमाया, हम इस पर गवाह हैं और शुक्रगुजार हैं। आज हम सीरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के आगाज़ को देखेंगे। आपकी मुबारक ज़िंदगी, आपकी नबूवत का आगाज़, आपकी आफाकी रिसालत का क़यामत तक जारी रहना, ये सब इस बात का तकाज़ा करते हैं कि हम जानें कि आपकी आमद से पहले अरब के क्या हालात थे। कुरान में भी यही बताया गया कि आपको उम्मीयीन यानी नाख़वानदा लोगों में भेजा गया, और ये लोग इससे पहले खुली गुमराही में थे। अरब की तारीख को बुनियादी तौर पर तीन बड़ी अक़साम में तकसीम किया जाता है। अरब बाइदा, ये वो कदीम अरब कौमें थी जो मुकम्मल तौर पर हलाक होकर मिट गई। अगर कुरान इनका जिक्र ना करता तो शायद हमें इनके बारे में कभी मालूम ही ना होता। इनमें कौमें आद, समूद, सालेह और लूत जैसी अक़वाम शामिल हैं। ये कौमें आज के मक्का, मदीना, खैबर और उर्दन के इलाकों में आबाद थी। अरब आरबा, ये वो खालिस अरब थे जो अपनी अरबी ज़बान को सदियों से बोलते चले आ रहे थे। अरब मुस्तअरबा, ये वो थे जिन्होंने अरबी ज़बान दूसरों से सीखी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का ताल्लुक़ इस तीसरी किस्म से है। आप हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। अब हम इस सफ़र का आगाज़ करते हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के जद अमजद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शुरू होता है। अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो अपनी अहलिया हाजरा और बेटे इस्माईल को एक बेआबो गयाह वादी में छोड़ आएं। ये जगह आज के मक्का की सरजमीन है जहाँ ना कोई आबादी थी और ना ही पानी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इससे पहले इराक और शाम के इलाकों में रहते थे। हुक्म इलाही पर वो खामोशी से वापस जा रहे थे। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस जाने लगे तो बीबी हाजरा दौड़ती हुई इनके पीछे आई और परेशानी से पूछा, ऐ इब्राहीम, आप हमें इस वीरान जगह पर कैसे छोड़कर जा रहे हैं जहाँ ना कोई इंसान है, ना पानी है, ना आबादी है। काबा शरीफ की जगह इस वक्त सिर्फ एक टीला था। हजरत इब्राहीम खामोश रहे क्योंकि उन्हें जवाब देने का हुक्म नहीं था। बिल आखिर बीबी हाजरा ने मजबूर होकर पूछा, क्या ये आपको अल्लाह का हुक्म है? ये वो जगह है जिसे आज जन्नतुल मुअल्ला कहा जाता है। इसे मुअल्ला इसलिए कहते हैं क्योंकि ये काबा और मक्का का ऊंचा हिस्सा है। इसके बरअक्स महला मुसफला निचला हिस्सा है।
بی بی ہاجرہ اسی مقام تک حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے دوڑتی ہوئی آئی جو اپنی اونٹنی پر سوار خاموشی سے جا رہے تھے۔ جب بی بی ہاجرہ نے پوچھا کیا یہ اللہ کا حکم ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا ہاں یہ اللہ کا حکم ہے۔ یہ سن کر بی بی ہاجرہ کے قدم رک گئے اور انہوں نے کہا پھر وہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ بی بی نے فرمایا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ یہ کلمہ ہر مشکل میں پڑھا جاتا ہے اور اس سے اللہ کی مدد آتی ہے۔ حضرت ابراہیم نے آگ میں ڈالے جانے کے وقت اور جنگ احد میں صحابہ کرام نے بھی یہی کلمہ پڑھا تھا۔ بی بی ہاجرہ واپس آئی، شام ہونے لگی تو ہر طرف سے جنگلی درندوں کی آوازیں آنے لگی۔ ان کے پاس صرف تھوڑا سا پانی اور کھانے کا سامان تھا۔ بی بی ہاجرہ نے ایک لکڑی لی اور جنگلی درندوں کو مخاطب کر کے کہا کہ وہ ایک نبی کی بیوی اور اسماعیل کی ماں ہیں۔ کہتے ہیں کہ جانور خاموش ہو گئے اور کچھ تو محافظوں کی طرح بیٹھ گئے۔ یہ سب اس لیے تھا کہ حضرت اسماعیل کی نسل سے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنا تھا۔ جب پانی ختم ہو گیا تو بی بی ہاجرہ صفا اور مروہ کی پہاڑیوں پر 7 بار دوڑی۔ اللہ کو ان کی یہ سعی اتنی پسند آئی کہ اسے قیامت تک کے لیے حج کا حصہ بنا دیا۔ پھر انہیں آواز آئی، اللہ کی مدد آ گئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر اس جگہ پر مارا جہاں حضرت اسماعیل کے قدم تھے اور وہاں سے زمزم کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ زمزم کے پانی میں کئی برکتیں ہیں، اس میں حضرت جبرائیل کا پر، حضرت اسماعیل کے قدم اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لعاب مبارک شامل ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ زمزم کا پانی جنت کے پانی سے بھی افضل ہے کیونکہ یہ اللہ کے حکم کے ساتھ ان مبارک ہستیوں کے واسطے سے ظاہر ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ معراج کے سفر سے پہلے جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ مبارک کھولا گیا تو آپ کے دل کو دھونے کے لیے زمزم کا پانی ہی استعمال کیا گیا۔ یمن میں ایک بڑا بند تھا جسے سد مارب کہتے تھے۔ یہ بند ٹوٹ گیا جس کی وجہ سے یمن کے قبائل پانی کی تلاش میں نکل پڑے۔ قبیلہ جرہم اسی تلاش میں مکہ کے قریب پہنچا تو انہیں پرندے اڑتے نظر آئے۔ یہ پانی کی نشانی تھی۔ انہوں نے اپنے آدمی بھیجے تو چشمے کے پاس بی بی ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دیکھا۔ قبیلہ جرہم نے بی بی ہاجرہ سے پانی کے قریب رہنے کی اجازت مانگی جو انہیں مل گئی۔ اس کے بعد قبیلہ جرہم وہیں آباد ہو گیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام جب جوان ہوئے تو ان کی شادی اس قبیلے میں ہوئی۔ انہوں نے عربی زبان بھی جرہم سے ہی سیکھی۔ جب آپ کی عمر 16 سال ہوئی تو اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ واپس آئیں اور کعبہ کی تعمیر کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر حضرت آدم علیہ السلام کی رکھی ہوئی بنیادوں پر کعبہ کی تعمیر شروع کی۔ مقام ابراہیم کے بارے میں بھی دلچسپ حقائق ہیں۔ کعبہ کی دیواریں اونچی ہونے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتھر پہنچانے میں دشواری ہوئی تو اللہ نے ایک پتھر کو حکم دیا کہ وہ ان کے حکم کے تابع ہو جائے اور اوپر نیچے ہو۔ آج بھی اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان موجود ہیں۔ شروع میں یہ پتھر کعبہ کی دیوار کے قریب تھا لیکن ایک بڑے سیلاب نے اسے بہا کر اس جگہ پہنچا دیا جہاں یہ آج موجود ہے۔ صحابہ کرام نے اسے اسی جگہ رہنے دیا تاکہ طواف کرنے والوں کو آسانی ہو۔ دراصل یہ وہ جگہ تھی جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کعبہ کی عمارت کی سیدھ دیکھا کرتے تھے۔ اللہ نے اس جگہ کو بھی خاص عظمت بخشی اور اسے قرآن میں نماز پڑھنے کی جگہ مصلی قرار دیا۔ یہ تھا سیرت طیبہ کے بابرکت سلسلے کا پہلا حصہ۔ امید ہے یہ بیان آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگلے حصے میں ہم مزید ایمان افروز حقائق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔